अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं औकात टीवी और मैं हूं फौजा कुलसुम राना। आज हम आपसे जिनकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं, आप भी सरप्राइज़ भी हो जाएंगे और आपने घबराना नहीं है और उनका इंटरव्यू ज़रूर देखना है, फीडबैक देना है, सब औकात टीवी को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन पर क्लिक करना है। तो आइए मिलते हैं शहनाज तातारी से। सीनियर सहाफ़ी हैं, मुसन्निफ़ा हैं और अगर समाजी शोबे की मैं बात करूँ, चाहे सहाफ़ी हों या दुखी इंसानियत की जब मदद करनी हो तो एक नाम जो है इस्लामाबाद का सभी जानते हैं। खुफिया मदद करने को और उस मिशन पर कायम रहने की तलकीन भी करती हैं और अमल भी करती हैं। हम इनसे बहुत सीखते हैं। मोहतरमा शहनाज तातारी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। हर साल ये आप क्रिसमस का मेला लगाती हैं और उसमें मसीही बरादरी के साथ ख़ास तौर पर क्रिसमस के मौके पर इजहार यकजहती, इस्लाम रवादारी का मज़हब, मजहबी हम आहंगी का मज़हब, और आप इसका अमली तौर पर मुजाहिरा भी करती हैं। कुछ लोग तो परेशान होकर आपके मज़हब के बारे में भी पूछते हैं, तो थोड़ा बताइएगा ये सिलसिला आपने कब से शुरू किया? मैं आपकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने इस पहलू पे मुझसे बात की ताकि लोगों को पता चले। दरअसल ये मुझे आप एकदम नहीं किसी को कह सकते। आदमी या तो ये जरासीम होते हैं दूसरों की मदद करने के, खिदमत खल्क़ के, और दुखी इंसानियत जो है ये मैं कहती हूँ हर इंसान का मज़हब होना चाहिए कि उनकी आप मदद करें, उनकी दादरसी करें, उनकी जितना कुछ आप उनके लिए कर सकते हैं आप करें। ये हमारी जो एनजीओ है, एनजीओ ही कहा जाता है आजकल, हमारी एक सोसाइटी, और हमने आज तक एसोसिएशन के ना किसी से फ़ंड लिया है ना किसी से हमने माली मदद ली। मैं अपना जितना मुझसे हो सकता है मैं अपनी बचत करती हूँ। और उसके बाद ये आप देख लें, जो मेरा स्कूल है इसी लोकेलिटी में है कि जहाँ लो पेड इनकम वाले ताल्लुक़ रखते हैं, पैसे नहीं दे सकते, और ज़्यादातर क्रिश्चियन लोकेलिटी है यहाँ पे। तो मैं कहती हूँ कि चलें क्रिसमस के मौके पर जैसे हमारे अपने त्यौहार होते हैं तो मैं इनको इनकी छोटी सी खुशियों में अपनी खुशी तलाश करते हुए इसका मैं इनेकाद करती हूँ। तो इसमें जितना मुझसे हो सकता है, इनको सर्दियों का मौसम है, शदीद है, महंगाई आसमान से बातें कर रही है, चीज़ें की जो चीज़ों की कीमतें हैं वो इंसान आम लेबर से बहुत की रेंज से बहुत दूर जा चुकी हैं। तो मैं इनके लिए थोड़ा बहुत जितना मुझसे हो सकता है गर्म लिहाफ़ों का बंदोबस्त करती हूँ कि 40-50 ख़ानदानों को कम से कम मैं उनकी खिदमत कर सकूँ। फिर ये खाने पीने की चीज़ें हैं, दूसरी चीज़ें हैं, बहुत ही कम रेट में उनके लिए तमाम करती हूँ कि वो भी उस खुशी के मौके पर शरीक हों और खाएं। जैसे आपने कहा कि खिदमत का जरासीम, तो इससे मैं ये समझूँ कि मौरूसियत, जैसे कि आपके ख़ानदान में आपके माँ बाप, आप अपने इर्द गिर्द देखते हैं तो ये जज्बा आप में मज़ीद परवान चढ़ता रहता है। फिर अमली ज़िंदगी में, आपकी ज़िंदगी में भी वो अमली तौर पर शामिल हो जाता है। तो आप जब लिखती हैं, आपका एक बड़ा नाम है, रोज़नामा जंग से भी आप 18 से 20 साल वाबस्ता रहीं, सिटी डायरी, सिटी कॉलम, सब जानते थे, सब पहचानते थे जिन अवामी इश्यूज़ की आप बात करती थी। थोड़ा सा मैं सहाफ़त की जानिब भी आऊँगी। आप क्या समझती हैं, अभी भी सहाफ़त हो रही है और एक सहाफ़त वो थी जो आप लोग करते थे, हम आपसे सीखते हैं, क्या फ़र्क रह गया? सहाफ़त की जहाँ तक आपने बात की है, मुझे खुशी है कि मेरा अपना प्रोफेशन तो यही है जहाँ मुझे 40 साल तकरीबन हो गए इस मैदान में कदम रखते हुए, और इसके सारे नशेबो फराज से मैं वाकिफ़ हूँ। लफ्ज़ों की हुर्मत अब वो नहीं रही। हमारे वक्त में सहाफ़त एक मिशन था, एक जज्बा था, लफ्ज़ों की कदर व कीमत थी। अब तो लफ्ज़ आपसे शर्माते हैं कि आप उनका इस्तेमाल कैसे करते हैं। वो लफ्ज़ नहीं, उनकी हुर्मत नहीं, वो सच्चाई नहीं, ईमानदारी नहीं, रवादारी नहीं, सारी चीज़ें दम तोड़ गई। अब लफ्ज़ जो हैं अब आप बतौर तिजारत इस्तेमाल करते हैं। वो जो इबादत थी लफ्ज़ों की, अल्फाज की, आप देख लें, अगर ये इतना अच्छा है, सहाइफ ले गए आप सहाफ़त से, सहाइफ जो हैं ये अंबिया कराम पे उतारे गए और डायरेक्ट जो है इस कायनात के मालिक ने उतारे। इंसान को समझाने का मेरे ख़्याल से बहुत अच्छा तरीका है। अब हमारे पास जो रह गए हैं अल्फाज, लफ्ज़ों का ज़ख़ीरा जो हमारे पर हमारे मालिक कायनात ने इल्म उतारा, उसमें ये भी है कि कुरान भी इसी तरह नाजिल हुआ लफ्ज़ों से। लफ्ज़ों की सच्चाई हमें फिर से ढूंढनी होगी, उस लफ्ज़ को मोतबर करना होगा जिस पे लोग एतबार करते थे, क्योंकि अब लफ्ज़ झूठे पड़ गए हैं और एतबार इनका खो गया है।
ہمیں ان کا اعتبار واپس لانا چاہیے۔ بہت بہت قیمتی جملے آپ نے ادا کر دیے کہ لفظوں کا جو اعتبار ہے وہ کھو گیا ہے، کہیں وہ اینکرز نے ختم کر دیا، کہیں وہ ایسے پیڈ صحافیوں نے ختم کر دیا، کہیں پر جو بلیک میلنگ ہو رہی ہے صحافت نے اس سے ختم کر دیا۔ ہمیں اس پر ضرور سوچنا ہے۔ آپ نے یہ بڑا حق خوبصورتی سے ادا کیا، کیونکہ میں ذاتی طور پر آپ کو جانتی بھی ہوں، فائدہ اٹھاؤں گی۔ آپ نے کچھ کتابیں لکھیں، کبھی بچوں کے لیے، کبھی سرزمین آدم، جو آپ نے سفر کیا، تھوڑا سا کتابوں کا حوالہ بتائیے گا، اور آپ نے کون کون سی کتابیں لکھی؟ میں نے اب تک 10 سے 12 کتابیں لکھی ہیں۔ میں دیکھتی تھی کہ ہمارے ہاں بچوں پر بہت کم لکھا گیا ہے، بڑی ہارر ڈراؤنی سی کہانیاں اور ٹارزن کی کہانیاں، دوسری کہانیاں دیو مالائی قسم کی۔ تو میں نے کہا ہمارے پاس تو قرآن خود قصوں کی بنیاد ہے، قرآن چلا ہی قصوں پر ہے، اور ہمارے پیغمبروں کے قصے بڑے دل نشین، خوبصورت، سبق آموز، اور ایک اس میں تھاٹ ہے، وجڈم ہے۔ تو میں نے پھر ان پیغمبروں کے قصے بچوں کے لیے لکھے کہانیوں کی شکل میں، وہ اللہ کے فضل سے کافی پاپولر ہوئی۔ لاسٹ میری کتاب تھی دینی کہانیاں، اس میں 8-10 پیغمبروں کی کہانیاں میں نے لکھی، تو وہ بک فاؤنڈیشن والوں نے اس کو شائع کیا، اور 3 ایڈیشن اس کے وہ چھاپ چکے ہیں۔ اب پھر مجھے پتہ چلا ہے وہ ایڈیشن ختم ہو گیا ہے، بک گیا ہے۔ پھر میں نے جو کتاب لکھی سرزمین معجزات، تو عراق، ایران، شام میں گئی، تو ہوتا یہ تھا کہ ہر مکتب فکر اپنے فلسفی سے، اپنی تھاٹس اس کو کرتے تھے۔ شیعہ تھے وہ ان جو ہماری سنی مکتب فکر سے، جیسے شیخ عبد القادر گیلانی، حضرت جی اللہ شیخ، حضرت معروف کرخی، تو ان چیزوں کو وہ ٹچ نہیں کرتے تھے۔ میں نے جو کتاب لکھی وہاں کا سفر نامہ، تو میں نے ان ساری زیارتوں کا، ان ساری مقتدر ہستیوں کے بارے میں لکھا جو وہاں آسودہ خاک بے خواب ہیں۔ کیا بات ہے، بہت خوب، بہت خوب۔ انسانیت کے لیے جب درس کی بات کرتے ہیں اور عملی طور پر عملی زندگی سے شروع کرتے ہیں، تو شہناز تاتاری صاحبہ کا نام ان ہستیوں میں شامل ہے جو دوسروں کے لیے مشعل راہ ہیں۔ آپ سے ایک آخری سوال، آج جو مینا بازار ہے اس میں مجھے بڑی زبردست چٹپٹی سی چاٹ اور ساگ اور یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ ابھی ہم کچھ باتیں کر رہے تھے مہنگائی کی، خان صاحب تو نہیں سنتے ہیں، عوام گھبرا گئے ہیں، لیکن ہم بات کر رہے تھے، انہوں نے کہا میں نے مکھن بھی منگوایا ہے، تو میں نے چپکے سے کہا تیل کیوں نہیں ڈالا؟ تو یہ جو چیزیں ہیں یہ ہر سال آتے ہیں آپ، اور لوگ چٹپٹا سا کھا رہے ہوتے ہیں۔ یہ اتنی کم پرائس پہ یہ جو سٹالز آپ لگاتی ہیں، انکریج بھی کرتی ہیں، حوصلہ افزائی کرتی ہیں، اور ایسی خواتین کے سٹال بھی ہمیں نظر آتی ہیں جو گھر میں بیٹھی ہوتی ہیں، تو وہ جو گھر میں چائے مسالے بناتی ہیں، بریانی بناتی ہیں، آپ ان کی بھی حوصلہ افزائی کرتی ہیں۔ تو تھوڑا کمیونٹی کے لیے جو لوگ کام کرنا چاہتے ہیں ان کو کیا پیغام دے گی؟ آج یہ جو جگہ یہاں پر انہوں نے سٹالز لگائے ہیں فری ہیں، ان سے کوئی چارجز نہیں ہے، اور رہا ساگ چاٹ یہ ہم لوگ خود بناتے ہیں تاکہ اپنے مہمانوں کو اچھی طرح انٹرٹین کر سکیں اور ایک کوالٹی کی چیز ان کو کھلائیں، اور ظاہر گھبرانا نہیں۔ یہ تو جملہ تو اب عام ہی ہو گیا، بیڑا غرق ہو گیا، آپ کو پتہ ہی ہے عوام کے پاس رہ کیا گیا ہے۔ بس یہی ہے کہ آپ جو جس جگہ نا ہم بات کرتے ہیں اسلام کی، جس مقصد کے لیے دین آیا اس پر عمل کریں، کہ با عمل انسان کا کردار ادا کرے، نہ صرف باتیں نہ کریں۔ باتیں کرنے سے نہ آپ کا پیٹ بھرتا ہے، نہ میرا، نہ کسی کا۔ آپ کچھ ایسا کر کے دکھائیں کہ دوسرے کے لیے فائدہ ہو۔ شہناز صاحبہ سیاسی بصیرت رکھتی ہیں، معذرت کے ساتھ فائدہ اٹھاؤں گی، ایک اور سوال کروں گی۔ خان صاحب، آپ نے کہا کہ باتوں سے پیٹ نہیں بھرتا، لیکن خان صاحب تو بڑی اچھی باتیں کرتے ہیں اور عوام کو توقعات بھی بہت ساری ہیں، آپ کیا کہیں گے عملی طور پر ایسا کیا کریں؟ کیونکہ وہ کنٹرول، مہنگائی ہو گئی، دیگر دیکھیں کتنے مسائل ہیں، عملی طور پر ہمیں نظر آتا ہے کہ ان کی کیبنٹ ان ایشوز پر قابو نہیں پا سک رہی نا۔ آپ دیکھ لیں کہ جو سہانے خواب کے محل انہوں نے تعمیر کیے تھے نا، وہ دھڑام سے زمین پہ آ گرے، کہ ان کے پاس وہ ٹیم ہی نہیں جس سے وہ ملک کو چلا سکے یا اس کی گرتی ہوئی معیشت کو سنبھالا دے سکے۔ کہتے ہیں بڑے ماہر بنے کہ جی یہ بڑی معاشی ماہر ہیں، لیکن جو ان کی کارکردگی رہی ایسے تو لگتا ہے کہ انہیں کچھ بھی نہیں آتا، وہ کچھ کر ہی نہیں سکے جس کے انہوں نے دعوے کیے تھے۔ اور آپ سب کے سامنے ہے کہ اب میں قیمتوں کی کیا دہراؤں کہ قیمتیں جو ہے ہمارے 200 کیا 1000 گنا بڑھ چکی ہیں، اور عام آدمی رو رہا ہے۔ اس کے لیے تو میں پہلے بہت لکھتی تھی اپنے کالم میں مذاکرن کے ایک وقت آئے گا کہ آپ صرف نمک اور ڈال کے مرچیں ابال کے کھانا کھائیں گے۔ اب مجھے لگتا ہے وہ وقت آ گیا، لیکن پھر میں کہوں آپ نے گھبرانا نہیں۔ آپ بالکل گھبرانا نہیں ہے، لیکن تھوڑے تو لیکن حالات جو ہے وہ بہت خراب ہو گئے، حالات خراب ہو گئے ہیں، اور ان سے یہ سنبھلے گا نہیں۔
ये इसके लिए अब दूसरी कोई टीम आएगी और जिन्होंने ये तजर्बा करवाया उन्होंने भी देख लिया कि नहीं, उन्होंने गलत घोड़े पे दाम लगाए हैं। क्या बात है, सियासी बसीरत रखती हैं और अगर जो इनको ख़ुसूसी तौर पर जानते हैं, इनकी सलाहियतों से आगाह भी हैं और बाखूबी समझ गए होंगे कि ये क्या कह रही हैं। जिन्होंने जिस घोड़े पर दाम लगाए थे, मुझे लगता है थोड़े थोड़े वो भी घबरा गए हैं, लेकिन आपने बिल्कुल नहीं घबराना है। औकात टीवी को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। अब्दुल जब्बार अंसारी की टीम को इजाज़त दीजिए। आपका बहुत शुक्रिया, आपने ये इंटरव्यू देखा। ये एक टीज़र था, क्योंकि मोहतरमा शहनाज तातारी साहिबा की जो हस्ती है, बहुत सारे ऐसे पहलू हैं जिन पर जब हम बात करते हैं तो हम खुद उनसे सीखते हैं, आगे बढ़ते हैं। आप देख रहे हैं औकात टीवी, जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन की बेल पे ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि आपको हर नया प्रोग्राम मिलता रहे। इजाज़त दीजिए, मैं थी आपकी मेज़बान फौज़ा कुलसुम राना।